अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। और ये स्टोरी भी एक इंग्लिश साहब ने की है। वो कहता है कि हॉरर स्टोरी है दोस्तों, मेरे साथ एंड तक रहिए और बहुत ही दिलचस्प और इंटरेस्टिंग है। और चूँकि मैं इस चैनल पर आप लोग के साथ रियल हॉरर स्टोरीज़ शेयर करती हूँ, तो ये स्टोरी बहुत ही दिलचस्प होने वाली। आप लोग मेरे साथ प्लीज़ एंड तक रहिए। एंड का मतलब ये होता है कि हमारे साथ जो यूट्यूबर्स होते हैं दोस्तों, उनके साथ वॉच टाइम का बहुत बड़ा मसला रहा होता है। तो बस इजीली आप लोग भी समझ जाते हैं जिस पर मुझे थोड़ी शर्म भी आती है, लेकिन ये स्टोरी वाकई में बहुत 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 दिलचस्प है। और आप लोग देखिए इसको। ये एक इंग्लिश साहब जो कि हॉरर स्टोरीज़, वो कहता है कि मैं इन चीज़ों पर बिल्कुल विश्वास, जो हिंदी लफ्ज़ है, भरोसा नहीं करता। लेकिन इस तरह हुआ कि मेरी वाइफ़ की डेथ हो गई। तो चूँकि अक्सर हम लोगों में ये होता है कि हम लोग कहते हैं कि रूह अक्सर आती है, जैसे मैंने पिछली स्टोरी में बताया था, जो कि एक न्यूज़पेपर से मैंने लिया था, एक्सप्रेस न्यूज़पेपर से। तो ये कहता है कि हम सब कहते हैं कि ये मन घड़त बातें होती है, इसमें ऐसा कुछ भी सच्चाई नहीं होती, लेकिन कुछ लोगों के साथ बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है। तो वो कहता है कि मेरी वाइफ़ की डेथ हो गई, तो सब कुछ हो गया, यानी तदफ़ीन वग़ैरह, क्रिश्चियन थी। तो फिर कुछ दिन बाद जब मैं अपने घर आया, तो मेरे बच्चे वापस हॉस्टल्स चले गए। उनके बच्चे हॉस्टल में होते थे, यानी एजुकेशन के सिलसिले में अपने कॉलेजेस स्कूल्स वग़ैरह गए। तो मैं घर में अकेला, मेरी वाइफ़ तो मर गई, अब तो मैं घर में अकेला हूँ। तो मैंने सोचा चलो बच्चे जाते हैं तो अपनी वाइफ़ की याद में अकेला अकेला रोऊँगा, ये वो मतलब। तो जब बच्चे चले गए तो घर बहुत सुनसान हो गया। मेरे लिए जीना मुश्किल हो गया, जीना इस तरह मुश्किल हो गया कि उस दिन, वो दिन मुझे आज तक याद है कि सुबह से दोपहर से शाम और शाम से रात हो गई। लेकिन मुझे ऐसी एक इंतज़ार था कि जैसे अभी कोई आ जाएगा, मेरी वाइफ़ जैसे, या मेरी वाइफ़ आ जाएगी। यानी मैं बहुत परेशान हो गया और बहुत अफ़सुर्दा हो गया। जब मैं अपने बेड पे अकेला सो गया, तो मैंने सोचा जैसे मेरी ज़िंदगी ही बेकार हो गई। मैंने सारा दिन अपने घर में जो मेरे मशागिल होते थे, पौधों को पानी देना, क्यारों में सफाई करना, और फूल जो उग जाते हैं उनकी सफाई करना, झाड़ियाँ वग़ैरह सारा सहन साफ़ करना, फिर अपने लिए कॉफ़ी बनाना, फिर अपने लिए सैंडविच वग़ैरह सब कुछ। तो सारा दिन इसी तरह मेरा गुज़र गया। और मैं बैठ जाता था कि जैसे अभी कोई अगर अचानक मुझे एक फ़ीलिंग आई कि क्या सारी ज़िंदगी अब मुझे ऐसी गुज़ारनी है, यानी मेरी वाइफ़ चली गई, अब मुझे ये बात सताने लगी। इससे पहले भी, यानी जब उसकी डेथ हो गई, मैं काफ़ी रोया, ये वो, लेकिन मुझे उस रोने से अब अपने इस अकेलेपन पे ज़्यादा रोना आ रहा था, जैसे अब वो वाक़ई चली गई है, क्योंकि मुझे ये एहसास नहीं था कि घर में मैं अकेला रहूँगा। तो मैं बहुत रोया और सो गया। सुबह हो गई। इस तरह 3-4 दिन मेरे ऐसे मैं जो भी करता, रात को सोचता मैं तो फ़ज़ूल हूँ, यानी मैं सब कुछ फ़ज़ूल कर रहा हूँ। घर में कौन है जो मैं सफाई कर रहा हूँ? घर में क्या है जो मैं इनके लिए फल फूल पौधे उगाता रहता हूँ? तो मैं बहुत मतलब मैं थोड़ा सुस्त हो गया। उस दिन के बाद मेरा सेहत ऐसा जैसे मैं बूढ़ा शख़्स हूँ, मुझसे कोई काम ही नहीं होता, क्योंकि एक मोहब्बत होती है, एक जज़्बा होता है जब आपको काम करने की, वो देता है। तो एक दिन मेरा घर काफ़ी पत्तों से भरा पड़ा था, क्योंकि अब मैं सफाई नहीं करता था। तो एक दिन इसी तरह रात के टाइम में अखबार पढ़ रहा था, तो मुझे लगा वाशरूम में कोई है। तो उसने पानी बहुत तेज़, जो नलका है वो बहुत तेज़ किया हुआ है। तो मैंने आवाज़ दी, जिस तरह मैं अपनी वाइफ़ को आवाज़ देता था कि अरे थोड़ा कम कर दो इसको, नलके को। मैंने आवाज़ दी। अब मैं अपने अखबार में इतना मगन था कि मुझे एहसास ही नहीं हुआ कि घर के अंदर कौन है, यानी मेरे अलावा। अचानक मुझे कॉफ़ी की वो हो गई। मैं कॉफ़ी ज़्यादा पीता था, तो मैं उठा। तो अचानक मुझे याद आया कि अब तक तो मतलब मैंने जिसको आवाज़ दी थी, मैं तो समझा था कि मेरी वाइफ़ है, लेकिन मेरी तो वाइफ़ की डेथ हो गई है। अब ये क्या हो रहा था? तो मैं थोड़ा-सा डर के वॉशरूम की तरफ गया, जहाँ कोई नहीं था। तो फिर मैंने वॉशरूम की लाइट ऑफ़ कर दी, मैं निकला। जैसे ही मैं वापस निकला,
تو میں کافی پینے گیا. یہ ایک تعجب کی بات تھی کہ اس بار میں پھر میرے دماغ سے یہ بات بالکل جیسے مٹ گئی کہ میری وائف کی ڈیتھ ہو گئی. میں نے اپنی وائف کو آواز دی آپ کافی پیو گی؟ تو اس نے مجھے باقاعدہ آواز دی کہ ہاں. میں نے 2 کپ جیسے ہی ٹرے میں رکھ کے کہ ایک میری وائف کو تو اچانک مجھے جھٹکا لگا میری تو وائف کی ڈیتھ ہو گئی ہے. تو میں واپس آیا اور میں نے ایک کپ وہاں واپس کچن میں رکھا اور آ گیا اپنا کپ اٹھا کے باہر صحن میں آیا. میں نے چائے پی. لیکن جب میں باہر صحن میں آیا تو میں اپنے گھر کی طرف دیکھ رہا تھا. کبھی واش روم کی لائٹ آف ہوتی تھی, کبھی آن ہوتی تھی, کبھی کمرے کی لائٹ جلتی تھی. یعنی اگر فرض کرے واش روم کی لائٹ خراب ہے تو پھر کمرے کا لائٹ بھی کیا خراب ہے. ایک ساتھ میں کبھی کمرے کا لائٹ آف آن ہوتا تھا جو کہ کھڑکی میں اس کی روشنی نظر آتی تھی, اور کبھی واش روم کی. تو میں کافی ڈر گیا. میں واپس اندر آیا تو ایک دفعہ اسی طرح میں سو رہا تھا تو مجھے باقاعدہ فیل ہوا جیسے میرا ہاتھ کسی نے پکڑا ہے, اور جیسے یک دم میری آنکھ کھلی تو وہ کہتا ہے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. واقعی میں میری وائف بالکل میرے سامنے سے اچانک غائب ہو گئی, اور پھر میں زور زور سے رونے لگا. ایک تو میں ڈر گیا, لیکن یہ صبح کا ٹائم تھا, صبح ہو چکی تھی لیکن 4-5 بج رہے تھے, اندھیرا تھا ابھی, اور میں اپنی وائف کو شدت سے یاد کرتا رہا اور رو رہا تھا. لیکن میں ڈر بھی گیا. پھر میرے بچے آ گئے. اسی دوران بہت سارے دن گزر چکے تھے جتنے واقعات میں نے آپ لوگ کو سنائے. تو پھر اس نے اپنی بیٹی کو سارا واقعہ سنایا. تو اس کی بیٹی چونکہ ظاہر سے کچھ دنوں کے لیے آئے تھے تو انہوں نے اپنے والد صاحب کو مشورہ دیا کہ اس گھر کو مطلب صرف چھٹیوں میں استعمال کریں گے اور تم ہمارے ساتھ رہو گے. وہاں ہم ایک فلیٹ جو ہے کرائے پر لیتے ہیں, اور وہاں ہم ہاسٹل سے مطلب ہاسٹل میں نہیں رہیں گے بلکہ سب اکٹھے رہیں گے. اور پھر اسی طرح ہوا. لیکن وہ کہتا ہے کہ اب بھی جب ہم اس گھر میں آتے ہیں کرسمس پہ یا کسی بھی موقع پر تو مجھے فیل ہوتا ہے جیسے اس گھر میں میری وائف اب بھی رہتی ہے, اور وہ ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچاتی, لیکن وہ ہمیں اپنے وجود ہونے کا یعنی کہ وہ یہاں ہے یہ احساس دلاتی رہتی ہے. تو دوستو یہ سٹوری تھی, میں چاہتی تھی. وہ کہتا ہے کہ اب بھی جب میں اس گھر میں ہوتا ہوں اکیلا کبھی کبھار تو مجھے لگتا ہے میرے پیچھے میری وائف کڑی ہے, اور باقاعدہ میرے جو ہے وجود میں وہ جو چوینٹیاں دوستوں نہیں رینگتے. وہ کہتا ہے کہ جیسے مجھے اس نے میرے کمر پہ جیسے ہاتھ رکھا تو میرے پورے وجود میں جیسے ٹھنڈک سی دوڑتی رہتی ہے, یعنی ڈر کے بھی اور ایک تجسس جو ہوتا ہے بندے کو, ایک حیرانگی جو ہوتی ہے اس طرح. لیکن اگر جھٹکے سے میں دوبارہ دیکھوں گا تو وہ غائب ہو جائے گی. اسی لیے میں وہ فیلنگز فیل کرنا چاہتا ہوں زیادہ دیر تک, جس کی وجہ سے میں وہاں گھنٹوں پھر کھڑا رہتا ہوں, اور مجھے لگتا ہے میری وائف میرے بالکل پیچھے ہے. اب یہ میرا سائیکو مسئلہ ہے وہ کہتا ہے, یا یہ واقعی ہے مجھے کچھ پتہ نہیں. لیکن ہاں وہ جو صبح میرا ہاتھ تھامے بیٹھی تھی اور میں نے اچانک آنکھیں کھلی تو واقعی وہ میرے سامنے سے غائب ہوئی تھی. یہ ایک ریئل ہے. باقی سب مجھے لوگ کہتے ہیں کہ تم سائیکالوجی کے پاس جاؤ تمہیں ایسی, لیکن نہیں, مجھے کبھی کبھار لگتا ہے کہ میری وائف موجود ہے میرے ارد گرد. دوستوں تو یہ ایک سٹوری تھی جو اس نیوز پیپر میں دیا گیا تھا. یہ بھی اور کافی ہارر ہے. ایک بندے کو فیل ہوتا ہے کہ یہاں جو کہ مری ہوئی ہے وہ ہے اور اس کو فیل ہوتا ہے. اوکے دوستوں, اگلی سٹوری کے لیے اجازت دیجیے پلیز. اگر چینل پر سبسکرائب نہیں ہو تو میرے باقی سٹوریز بھی واچ کرے آپ لوگ, جو کہ اسی چینل پہ آپ لوگوں کو ملے گے اور بہت زیادہ ہارر ہے اور ریئل ہے. تھینک یو سو مچ.